बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जानेंगे इंसानी जिस्म पर दरूद पढ़ने के हैरत अंगेज साइंसी फ़वाइद और दरूद शरीफ के साइंसी तौर पर साबित शुदा असरात। प्यारे इस्लामी बहन भाइयों, क्या आप जानते हैं दरूद शरीफ का पढ़ना सिर्फ एक इबादत या रूहानी वजीफा नहीं, बल्कि इसके असरात काफ़ी गहरे और ज्यादा हैं कि जिन्हें जदीद साइंस भी तस्लीम कर रही है। तो आज हम इस अजीम जिक्र की हैरत अंगेज ताकत, साइंसी एतबार से दरूद की अहमियत और इसके असरात के बारे में बात करेंगे, और आप जानेंगे कि यह मुबारक अमल आपके ज़हन को किस तरह सुकून अता करता है, आपकी सोच को साफ और दिल को पुरसुकून बनाता है, और आपकी जिस्मानी सेहत पर कैसे खुशगवार असरात डालता है। मजीद आप ये भी जानेंगे कि दरूद शरीफ एक ऐसा राज है जो न सिर्फ रूह को जगाता है बल्कि बेचैन दिल को भी सुकून बख्शता है और जहन के भटके हुए ख्यालात को एक नुक्ते पर मरकूज कर देता है। आज हम इस जिक्र की ऐसी खूबियां जानेंगे जो शायद आपने पहले कभी ना सुनी, और जानेंगे कि कैसे छोटे छोटे अल्फाज पर मुश्तमिल ये जिक्र आपकी जिंदगी बदल सकता है। तो इसके लिए आप वीडियो मुकम्मल लाजिम वॉच कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला आपके जहन को, आपके दिल को ये सुनकर खुशी होगी और आपके लिए ये वीडियो बहुत ही मुफीद साबित होने वाली है, इसलिए इसे आखिर तक जरूर देखिए। और मजीद ये कि कैसे आज की जदीद दुनिया और साइंस भी इसके हैरत अंगेज फ़वाइद को मानती है। तो आइए जानते हैं इन मुकद्दस अल्फाज की ताकत के बारे में, जिसे दरूद शरीफ कहते हैं, जो कि हर दर्द की दवा साबित है, जो न सिर्फ आपके जहन को सुकून अता करता है बल्कि दिल को इत्मीनान बख्शता है और जिस्मानी सेहत में भी खुशगवार तब्दीलियां पैदा करता है। और ये दरूद शरीफ किस तरह हमारी जिंदगियों में सुकून, मोहब्बत और खुशी लाता है। प्यारे इस्लामिक बहन भाइयों, आज की दुनिया में अगर हम अपने इर्द गिर्द नजर दौड़ाएं तो हम देखेंगे कि तकरीबन हर शख्स किसी न किसी परेशानी या इज़्तिराब में घिरा हुआ है। जिंदगी के बेशुमार मसाइल ऐसे हैं कि खत्म होने का नाम नहीं लेते। हर शख्स किसी न किसी तकलीफ का बोझ उठाए हुए है। जैसे आज के इंसानों पर जिंदगी एक भारी सफर बन चुकी है जहाँ सुकून पाना मुश्किल हो चुका है, और ये तेज रफ्तार, शोर शराबे और दौड़ धूप से भरी हुई जिंदगी आज हमें इस मुकाम पर ले आई है जहाँ जहनी दबाव, बेचैनी और बेसुकूनी इतनी आम हो चुकी है कि लगता है जैसे ये जिंदगी का हिस्सा बन चुकी है, और दुनिया की इस मसनूई रोशनी में दिल की असल रात कहाँ चली गई, कोई ढूंढने की कोशिश ही नहीं करता। तो आपको बताते चले, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है प्यारे इस्लामी बहन भाइयों, अगर आपकी कोई ऐसी दुआ है जो कबूल नहीं हो रही तो हमारी इस वीडियो में जो खसूसी दुआ की गई है, इस दुआ में लाजिम शामिल हुई और दिल से आमीन भी कहिए। इंशाअल्लाह ताला आपकी दुआ भी कबूल होगी, क्योंकि दूसरों के लिए दुआ मांगने से अपनी दुआ भी कबूल हो जाती है। और आप कमेंट में अपनी दुआ हमसे शेयर करें ताकि अगली वीडियो में आपके लिए भी खसूसी दुआ की जाए। जैसे कि हमारी हर वीडियो में सभी बहन भाइयों के लिए खसूसी दुआ मांगी जाती है, इसमें शामिल होने की मुमकिन कोशिश किया कीजिए, क्योंकि कब, कहाँ और किस वक्त दुआ कबूल हो जाए ये हम नहीं जानते, लेकिन अल्लाह पाक बाखूबी जानता है। लिहाजा दुआ मांगने और मांगी गई दुआ में शामिल होने का कोई भी मौका हरगिज मिस मत किया कीजिए। वापस आते अपने टॉपिक की तरफ कि इन सब का हल है, और वो मौजूद है नमाज में, कुरान पाक में, अल्लाह ताला के कलाम में, क्योंकि बेचैन दिलों का सुकून अल्लाह की याद में है। आप अल्लाह के करीब हो जाओ, अल्लाह आपसे आपकी मुश्किलें, आपके गम दूर कर देगा। तो क्या आप ये जानते हैं कि नमाज और कुरान के बाद एक ऐसा अमल है और वो जिक्र, वो नेकी, वो इबादत जो आपको अल्लाह के मजीद करीब कर सकती है, वो है दरूद शरीफ। जी हाँ प्यारे इस्लामी बहन भाइयों, बाकी किसी नेकी का पता नहीं वो कबूल हुई है या नहीं, लेकिन दरूद शरीफ एक ऐसी इबादत है जो अता होते ही कबूल हो जाती है। तो नमाज और कुरान के बाद इस अमल को जरूर किया करें, और ये अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होने का एक शॉर्टकट रास्ता भी है। क्योंकि जब आप दरूद पाक पढ़ते हैं, जब अल्लाह आपको ये तौफीक बख्शता है दरूद पाक पढ़ने की, तो जैसे जैसे आप दरूद पाक पढ़ते जाते हैं तो आपके मुंह से निकला एक एक लफ्ज सीधा अर्श इलाही तक जा पहुंचता है, और अगर आप दरूद पढ़कर जो दुआ मांगते हैं वो आपकी दुआ कभी रद्द नहीं जाती। और अगर आप दिली, रूहानी और दिमागी सुकून चाहते हैं, जहनी बेचैनी और उलझनों से निजात के मतलाशी हैं, अगर आप जिंदगी की दौड़ भाग में राहत और इत्मीनान जैसे कीमती खजाने के तलबगार हैं, तो यकीन जानिए दरूद शरीफ आपके लिए सबसे मौसर, आसान तरीन रास्ता है, जो कि न सिर्फ रूह को राहत देता है बल्कि जहन को पुरसुकून करता है और दिल की घुटन को कम करता है, और आपकी जिंदगी में वो सुकून भरता है जिसकी तलाश में आज का हर इंसान बेचैन है। और ये हकीकत है, और आज की जदीद साइंसी तहकीक भी इस हकीकत को मान चुकी है कि जब कोई इंसान इखलास और ध्यान के साथ दरूद पाक पढ़ता है तो उसके दिमाग के अंदर एक खास किस्म की कैफियत जन्म लेती है। माहिरीन कहते हैं कि दरूद शरीफ का विर्द करने से दिमाग ऐसी अल्फा वेव्स पैदा करता है जो इंसान के जहन में गहरे सुकून, इत्मीनान और तवज्जो की कैफियत को बेदार करती है, और ये वही कैफियत है जो उस वक्त इंसान को महसूस होती है जब वो खामोशी में मुराकबा कर रहा होता है या कोई गहरी रूहानी इबादत कर रहा होता है।
تو ایسی حالت میں دل کی دھڑکن معمول پر آ جاتی ہے اور جسم کے اندر سکون کی لہر دوڑ جاتی ہے۔ ماہرین نفسیات کا کہنا ہے کہ جو الفاظ بار بار دہرائے جاتے ہیں، چاہے وہ درود شریف ہو، اذکار ہوں یا تسبیحات، دماغ کے اس حصے کو پرسکون کر دیتے ہیں جو ہمارے دل و دماغ میں خوف، بے چینی اور غصے کے جذبات کو قابو میں رکھتا ہے۔ اور یہ دماغ کا یہ حصہ ہے جو انسان کے خوف، غصے اور تناؤ کے جذبات کا کنٹرول کرتا ہے۔ جب یہ مقام متحرک ہو جاتا ہے تو انسان کے اندر سکون کی کیفیت بڑھ جاتی ہے اور اس کے دل و دماغ سے خوف اور فکری پریشانیاں کم ہونے لگتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ درود پاک صرف روحانی فوائد ہی نہیں دیتا بلکہ دل و دماغ کو ایک ایسے خاص سکون اور اطمینان کی کیفیت بھی عطا کرتا ہے جس کی گواہی آج کی جدید سائنس بھی دے رہی ہے۔ تو اگلی بار جب آپ کسی مشکل میں الجھ جائیں، دل بے چین ہو یا کوئی ایسی پریشانی آپ کو گھیر لے جس سے نکلنے کا راستہ سمجھ نہ آ رہا ہو، تو خلوص دل سے رب کے محبوب حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھ کر دیکھیں اور اس عمل کے چند ہی منٹ بعد آپ خود اپنے دل کی کیفیت میں ایک نمایاں تبدیلی محسوس کریں گے۔ آپ کے دل کا بوجھ ایسے ہلکا محسوس ہوگا جیسے کوئی وزنی پتھر ہٹا دیا گیا ہو۔ صرف 5 منٹ پورے اخلاص اور دھیان کے ساتھ سکون سے درود شریف پڑھ کر تو دیکھیے، انشاءاللہ تعالی آپ کو واضح طور پر محسوس ہوگا کہ آپ کے دل اور دھڑکن کی رفتار سنبھلنے لگی ہے اور پریشان ذہن کس طرح پرسکون ہو گیا۔ اور اگر آپ نے کبھی گہرائی سے سوچا ہو تو آپ کو یہ یاد آئے گا کہ جب آپ درود شریف کا ورد کرتے ہیں تو اس وقت آپ کے دل کو ایک انوکھا سکون کیوں محسوس ہوتا ہے۔ کیا یہ محض کوئی اتفاق ہے؟ ہرگز نہیں، بلکہ یہ حقیقت جسے سائنس بھی مانتی ہے۔ اور حالیہ سائنسی تحقیق بتاتی ہے کہ جب انسان درود پاک یا دیگر اذکار کو دل لگا کر دہراتا ہے تو اس کے جسم کے اندر وہ کیمیائی تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں جو پرسکون نیند یا ذہنی اطمینان کے وقت ہوتی ہیں۔ تو ماہرین قلب کے مطابق درود شریف یا کسی بھی روحانی ذکر کے دوران انسان کا دل ایک متوازن اور معمول کی رفتار پر آ جاتا ہے۔ دل کی دھڑکن نرم، ہموار اور پرسکون ہو جاتی ہے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ اس وقت جسم کے اندر وہ ہارمونز کم ہونے لگتے ہیں جو بے چینی، خوف اور تناؤ پیدا کرتے ہیں۔ اور اس عمل سے نہ صرف دل و دماغ میں سکون پیدا ہوتا ہے بلکہ جسم کے تمام نظام بھی متوازن ہونے لگتے ہیں۔ آپ کی سانس کی رفتار ہموار ہو جاتی ہے، ذہن کی بے چینی کم ہونے لگتی ہے اور بدن میں ایک ہلکی سی تازگی محسوس ہوتی ہے جو آپ کے پورے وجود پر خوشگوار اثر ڈالتی ہے۔ یقین مانے اسلامی بہن بھائیوں، یہ کوئی خیالی بات ہرگز نہیں بلکہ سائنس بھی اس حقیقت کو مکمل طور پر مان چکی ہے کہ اللہ کے ذکر اور درود پاک جیسے بابرکت کلمات صرف روحانی نہیں بلکہ جسمانی اور نفسیاتی سکون کا بھی زبردست ذریعہ ہیں۔ جب آپ اخلاص کے ساتھ درود پاک کا ورد کرتے ہیں تو یہ عمل آپ کے جسم کے اندر حیرت انگیز تبدیلیاں پیدا کرتا ہے۔ یہ صرف روح کو سکون ہی نہیں دیتا بلکہ جسم کے اندر بہنے والے خون میں آکسیجن کی مقدار بہتر کرتا ہے جس کے نتیجے میں دل کی دھڑکن بھی نارمل ہو جاتی ہے اور بلڈ پریشر بھی متوازن رہنے لگتا ہے۔ انسان کے دل و دماغ میں سکون اور پورے وجود کو راحت سے بھر دیتا ہے۔ اس لیے اپنی زندگی کے معاملات میں درود شریف کو شامل کرنا ایسا ہی ہے جیسے روزانہ ایک روحانی غذا لینا۔ اور یاد رہے پیارے اسلامی بہن بھائیوں، درود پڑھنا مشکل کام ہرگز نہیں ہے، نہ ہی کوئی جادو یا خیالی بات ہے بلکہ یہ حقیقت ہے۔ یہ وہ بابرکت تحفہ ہے جو خود رب کریم کی عطا کردہ نعمت ہے۔ پڑھنے والے کا یہ دل بدل دیتا ہے، سوچ بدل دیتا ہے تاکہ زندگی کا پورا رخ ہی بدل دیتا ہے۔ تو آج سے روزانہ کی بنیاد پر کم از کم 100 مرتبہ درود شریف پڑھنے کی اپنی عادت ضرور بنائیں۔ یقین مانیں چند دنوں کے اندر ہی آپ خود تبدیلی محسوس کریں گے اور اس کا اثر صرف آپ کے دل تک محدود نہیں رہے گا بلکہ آپ کے مزاج، رویے اور زندگی کے ہر پہلو پر واضح اثر بھی ڈالے گا، کیونکہ جب یہ ذکر آپ کے دل میں اترے گا تو آپ کو خود احساس ہوگا کہ یہ کوئی عام عمل نہیں بلکہ واقعی ایک ایسا خزانہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو محبت اور رحمت کے ساتھ عطا کیا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور ہاں، جب آپ کو اس روحانی تجربے کا فرق محسوس ہو تو ہمیں بھی ضرور بتائیے، کامنٹس میں ہم سے ضرور شیئر کیجیے کہ درود شریف نے آپ کی زندگی میں کس طرح سکون اور آسانی کے دروازے کھولے۔ پیارے اسلامک بہن بھائیوں، ایک بار درود پاک پڑھ کر دعا میں شامل ہو جائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علیہ سیدنا محمد وآلہ وبارک وسلم۔ یا اللہ، اس وقت میرے جو بھی بہن بھائی آپ سے دعا مانگ رہے ہیں، جو بھی میرے ساتھ اس وقت اس دعا میں شامل ہیں، ہم سب کے دلوں سے غم، فکر اور بے چینی کو دور فرما۔ یا رب، ہمارے دلوں کو اپنی محبت سے بھر دے اور ہمیں سکون عطا فرما۔ یا اللہ، ہمارے رزق میں کشادگی اور برکت عطا فرما۔ یا رب، ہمیں ایسی صحت عطا فرما جو عبادت کا ذریعہ بنے۔ یا رحمان، ہماری مانگی گئی تمام دعاؤں کو اپنے کرم سے قبول فرما۔ یا اللہ، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں نیک راستے پر قائم رکھ۔ ہمارے گھروں میں محبت، رحمت اور برکت نازل فرما۔ اے مالک، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد سے نواز دے۔ کریم رب، جو قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کے لیے آسانی فرما اور جو آپ سے بھلائی کے طلبگار ہیں انہیں دل کا سکون، نیک صحبت اور خیر کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، ہمیں دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں عطا فرما اور ہمیں اپنی رضا نصیب فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ پیارے اسلامی بہن بھائیو، اس دعا پر دل سے آمین ضرور کہیے اور کامنٹ میں بھی آمین لکھیے تاکہ پتہ چلے آپ دعا میں شامل ہیں اور اگلی ویڈیو میں بھی آپ کو دعا میں شامل کیا جائے۔
थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी, जिसमें हमने जाना इंसानी जिस्म पर दुरूद पढ़ने की हैरत अंगेज साइंसी फ़वाइद और दुरूद शरीफ के साइंसी तौर पर साबित शुदा असरात। ऐसी अगर आप मजीद वीडियोस देखना चाहें तो मेरा चैनल इस्लामिक वज़ाइफ वॉइस लाजिम सब्सक्राइब कर लीजिए। फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।